अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? क्या हाल चाल हैं आपके? हमारी दुआ है कि आप खैरियत से हों और आप अपने दिन को भरपूर तरीके से गुजार रहे हों। और हम आपके लिए लेकर आए हैं सिलसिला नावल बाप एक और मोहब्बत का एपिसोड 17, जिसको आपके लिए लिखा है अफशान कंवल ने। तो चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले और आपको ये एपिसोड मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नावल की तरफ। दरमियान के ये 2 दिन बहुत तेज़ी से गुजरे थे। आज बहनाम की ख्वाहिश पाए तकमील तक पहुंच रही थी। जिस मोहब्बत ने उसके दिल को आबाद किया था, आज वही मोहब्बत उसकी ज़िंदगी को मुकम्मल करने जा रही थी। वाकई अपनी मोहब्बत का साथ पाकर इंसान मुकम्मल हो जाता है। आज उसके मुकम्मल होने का दिन था। उसने ईमल के निकाह का जोड़ा दीगर अशिया के साथ सुबह सवेरे ही साकी के हाथ भिजवा दिया था, वो भी ख़ास ताकीद के साथ कि हर चीज़ एहतियात से लेकर जाना, कुछ भी ख़राब नहीं होना चाहिए। उसकी मोहब्बत उसके रंग में रंगने जा रही थी। उसके हस्बे मंशा शहर के बेस्ट पार्लर से एक ब्यूटिशियन को भी हायर किया गया था, जो ईमल अशफाक को उसकी दुल्हन का रूप देने वाली थी। वो बेइंतहा खुश था और ये खुशी उसके अंग अंग से फूट कर हर शय को मुनव्वर कर रही थी। अम्मा सरकार तो उसके वारी सदके जा रही थी। सुबह से कई मर्तबा वो उसकी नज़र भी उतार चुकी थी। भाई सिराज, सदके के बकरे भेज दिए हैं ना? वो नाश्ते की टेबल पर मौजूद नाश्ता कर रहे अपने छोटे भाई से मुखातिब हुई। अदी सरकार, सुबह से आप ये बात 30 मर्तबा पूछ रही हैं। मैं सुबह ही सब काम निपटा चुका हूँ। साथ ले जाने वाला सामान भी रेडी है। बस जुमा पड़ते ही हमने अशफाक साहब की तरफ निकल जाना है। बल्कि मैं यूँ करता हूँ कि ये बात मैं आपको रिकॉर्ड कर देता हूँ। जब आप मुझसे सवाल पूछेंगी, मैं ये रिकॉर्डिंग चला दूँगा। वह हंसकर उन्हें छेड़ते हुए बोला। उसके छेड़ने पर वो झेप कर उसे घूरने लगी। अम्मा सरकार, आप रिलैक्स हैं, सब काम अच्छे से हो रहा है, मैं हूँ ना। मेरे होते हुए आपको किसी किस्म की फ़िक्र करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। साथ बैठे बहनाम ने नरमी से उनके शाने पर अपना बाजू फैलाकर उन्हें यकीन दहानी करवाई, तो वो उसकी जानिब प्यार से देखती नरमी से मुस्कुरा दी। बिल्कुल, दी ग्रेट बहनाम सोमरू के होते हुए हमें कैसी फ़िक्र? सिराज गर्दन हिलाकर संजीदगी भरी शरारत से बोला, तो बहनाम की गर्दन फ़ख्र से थोड़ी ऊपर कोट गई। मैं बहुत खुश हूँ बहनाम, इतनी खुश के लफ्ज़ कम पड़ गए हैं। काश तुम्हारे बाबा सरकार भी होते तो कितना अच्छा होता। भरपूर खुशी का इजहार करती वो एकदम जज्बाती हो गईं। अम्मा सरकार, बेशक बाबा सरकार हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनका एहसास हमारे आसपास ही है। वो हमारी खुशी ज़रूर महसूस कर रहे होंगे। आप इतनी बड़ी खुशी के मौके पर उदास होंगी तो फिर कैसे चलेगा? मैं आपको उदास नहीं देख सकता, पता है ना। सिर्फ आपकी खुशी के लिए निकाह कर रहा हूँ। आपको बहुत शौक़ था ना कि मेरी शादी हो जाए, तो बस अब सारी उदासी भूल कर अपनी दिल की मुराद पूरी होने पर ढेर सारी खुशियाँ मनाएं। वो रसान से कहता अकीद हसन का हाथ चूम गया। अल्लाह अकबर, इतना झूठ, इतना बड़ा झूठ तो बस एक सियासतदान ही बोल सकता है, और डेरा साईं ठहरे पक्के सियासतदान। चेक करें ना झूठ का लेवल, एफल टावर को भी पीछे छोड़ दिया। मोहब्बत में खुद गोडे गोडे डूबे हैं। मुराद खुद के दिल की बराई है और नाम मेरी अदी सरकार का ले रहा है। तौबा करो इस हद से ज़्यादा मुबालगा आराई पर। हम तो कब से कह रहे थे कि शादी कर लो, लेकिन हजरत हाथ ही नहीं आते थे। सिराज शुरू हुआ तो खूब ही भिगो भिगो कर मारी, लेकिन वो असर लिए बगैर मज़े से नाशे से इंसाफ करता रहा। उसका इतना पुरसुकून अंदाज सिराज को एकदम खटका। वो ज़रूर कोई धमाका करने वाला था, जिससे सामने वाला बेखबरी में मारा जाता था। बहनाम ने जूस का आखिरी घूंट पी कर ग्लास टेबल पर रखा, टिशू के बॉक्स से चंद टिशू निकाल कर मुँह साफ किया और गला खंगार कर गोया हुआ। मैं ईमल अशफाक से बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ। पहली निगाह में ही वो मेरी नज़र से उतर कर मेरी रूह में समा गई थी। मैंने उसी लम्हे बबंगे दहल उसके सामने अपनी मोहब्बत का एतराफ़ कर लिया, और आज वो मेरी ज़िंदगी में शामिल होने जा रही है। ये मेरी मोहब्बत है। और आपकी मोहब्बत कैसी है? संजीदगी से कहते आखिर में उसका लहजा इस्तेज़ाइया हुआ तो सिराज के चेहरे पर सर्द तरीन तासुरात छा गए। अम्मा सरकार भी हैरान परेशान सी
اس کی یہ باتیں سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ آخر اس کی ان باتوں کا مقصد کیا تھا؟ وہ کیوں اس طرح بول رہا تھا؟ کہنا کیا چاہتے ہو تم؟ گمبھیر سنجیدگی سے مستفسر ہوتا وہ اماں سرکار کو اچنبھے میں ڈال گیا۔ انہوں نے آج تک اپنے بھائی کو بہنام سے اتنے خشک لہجے میں بات کرتے نہیں دیکھا تھا۔ وہ اس کے لیے ان کے بیٹے جیسا ہی تھا۔ اس کی شخصیت باروب تھی، لیکن بہنام کے لیے اس کا رویہ ہمیشہ حلیم رہا تھا، شفقت سے بھرپور، پیار اور دوستی کے رنگوں سے سجا۔ مگر آج اس کا انداز بالکل الگ ہی تھا۔ سراج کے سوال پر جہاں اماں سرکار حق تک سی بیٹھی تھیں، وہیں بہنام کے چہرے پر بڑے نافہم سے تاثرات رقم تھے۔ محبت جب ہو جائے تو سر تسلیم خم کر دینا چاہیے۔ آپ بے شک اپنی فکر مندی اور کیئر کو ہمدردی کا نام دے لیں، لیکن میں یہ بات کہے بغیر نہیں رہوں گا۔ کیا آپ کو ایک بار پھر محبت ہو گئی ہے؟ بہنام نے اپنی بات کے دوران وقفہ لیا تو اماں سرکار کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا، جبکہ سراج نے خوخوار نظروں سے بہنام کو گھورا۔ مطلب صاف تھا کہ خاموش ہو جاؤ۔ لیکن بہنام سومرو آج تک کسی کے روپ میں آیا تھا جو اب آتا؟ اسے تو جو بات ٹھیک لگتی تھی بے دھڑک کہہ دیتا تھا، بنا کسی ڈر و خوف کے۔ اب بھی اس کا یہی انداز تھا کہ روک سکتے ہو تو روک لو۔ میرا ماہنور سے صرف ایک مرتبہ ہی آمنا سامنا ہوا ہے، ویسے کافی خوبصورت ہیں وہ۔ بہنام نے سرسری سا انداز اختیار کیا۔ بکواس بند کرو بہنام، جو تم کہہ رہے ہو ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اپنی دھاڑ کو بمشکل دبائے سراج نے ناگوار انداز میں اس کی بات قطع کی۔ اس کے شفاف ماتھے پر نمایاں ہوتے 3 بل اس کے اندر اٹھ رہے شدید اشتعال کا پتہ دے رہے تھے۔ دراصل سراج نے بہنام سے زیادہ یہ بات خود کو باور کروائی تھی۔ کچھ پل کی توقف کے بعد وہ پھر بولا، اور آئندہ اپنی زبان سے اس کا نام بھی مت لینا۔ ٹھیک ہے، اگلی دفعہ سے میں انہیں مامی سرکار کہوں گا۔ اس کے تنبیہ بھرے لہجے پر بہنام لاپرواہی ظاہر کرتے اپنے شانے اچھکا کر کرسی دھکیلتا اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے مضبوط قدموں کی دھمک چھوڑتا اس کے قریب آ رکا۔ محبت خوشبو ہوتی ہے، یہ گل سے پہلے گلستان کو مہکا کر اپنی موجودگی کا احساس دلا دیتی ہے۔ آپ کی محبت کی مہک میں محسوس کر چکا ہوں ماموں سرکار، اب آپ بھی اعتراف کر لیں۔ محبت کے آگے ہارنے والا ہی اصل میں مقدر کا سکندر ہوتا ہے۔ وہ ہلکا سا جھک کر سرگوشی نما گمبھیر لہجے میں کہتا سیدھا ہوا، اماں سرکار پلیز، اب آپ یہ مت کہیے گا کہ آپ نے ان کی محبت بھاپی نہیں، آپ تک بھی محبت کی خوشبو پہنچ گئی ہے۔ وہ ہلکا سا ترچھا ہو کر پروسوک لہجے میں کہتا انہیں گڑبڑانے پر مجبور کر گیا۔ بہنام، آج تمہارا نکاح ہے تو چپ چاپ اسی کی تیاری کرو۔ بچپن میں تو تم نے کبھی مجھ سے ڈانٹ بھی نہیں کھائی، لیکن اب تم مجھ سے مار ضرور کھا لو گے۔ وہ اسے سختی سے متنبہ کرتا ایک جھٹکے سے اٹھا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ ذرا سی تعریف اور نام لینے پر اتنا بھڑک رہے ہیں اور کہتے ہیں محبت نہیں ہے۔ آج تو ماموں سرکار نے مجھے ہی ماموں بنانے کی پوری کوشش کر ڈالی، لیکن میں بھی بہنام سومرو ہوں، مجھے کوئی ماموں نہیں بنا سکتا۔ مجھے تو قدرت نے ماموں نہیں بنایا تو یہ کس کھیت کی مولی ہے؟ وہ خود کلامی کرتا مزے سے باہر کی جانب چل دیا تاکہ پتہ کر سکے کہ ساقی سامان پہنچا کر واپس آیا ہے یا نہیں۔ اسے ایک اہم معاملے پر بھی اس سے بات کرنی تھی جو اب کافی توجہ طلب تھا۔ پیچھے بیچاری اماں سرکار کو ایک نئی پریشانی لاحق ہو چکی تھی۔ بہنام کبھی انہیں سکون کا سانس نہیں لینے دے گا، کڑ کر انہوں نے یہ بات سوچی تھی۔ شہر سے دور 2 گھنٹے کی مسافت پر بہنام سومرو کے فارم ہاؤس پر اچھی خاصی ہلچل مچی ہوئی تھی۔ باتوں کا ہلکا سا شور اور برتن کھڑکنے اور انواع اقسام کے کھانے کی خوشبو ہر جانب بکھری ہوئی تھی۔ تارڑ اپنے بیٹے اور وائف کے ساتھ انتظامات دیکھنے کے لیے پہلے سے ہی وہاں پر موجود تھا۔ وہ اشفاق صاحب کی پوری فیملی کو اپنے ساتھ ہی لایا تھا۔ بہنام کے کہنے پر ان کے نکاح کی تقریب شہر سے دور اس کے فارم ہاؤس پر رکھی گئی تھی۔ جدید تقاضوں سے مزین یہ فارم ہاؤس اپنے اندر بے پناہ خوبصورتی رکھتا تھا۔ تارڑ مسلسل ساقی سے رابطے میں تھا، وہ لوگ راستے میں ہی تھے اور کسی بھی وقت وہاں پہنچنے والے تھے۔ تارڑ کے والد بھی وہاں پہنچ رہے تھے۔
زلفی بھی اپنے پیرنٹس کے ساتھ وہاں پر بارات کو ویلکم کرنے کے لیے موجود تھا۔ سارا بھی ضد کر کے اس کے ساتھ ہی آئی تھی۔ چند ایک قریبی احباب بھی اس تقریب میں شامل تھے اور انہیں یہ بات اچھے سے باور کروائی گئی تھی کہ اس نکاح کی خبر ابھی باہر کسی کو بھی نہ ہو۔ اندر ایک مخصوص کمرے میں ایمل کو بیوٹیشین تیار کر رہی تھی۔ باقی سب تو ریڈی ہو کر دلہے اور اس کی فیملی کا انتظار کر رہے تھے۔ وائٹ لانگ میکسی پر ریڈ کامدار دوپٹہ اوڑھے وہ مکمل مشرقی دلہن کا روپ لیے دیکھنے والے کی نظروں کو خیرہ کر رہی تھی۔ بیوٹیشین نے تھوڑا سا دور ہو کر ایک تنقیدی نظر اس کے سراپے پر ڈالی اور پھر مطمئن ہوتی دھیرے سے مسکرا دی۔ آپو، قسمیں آپ کتنی حسین لگ رہی ہو۔ بہنام بھائی نے تو آپ کو دیکھتے ہی رخصتی کا شور ڈال دینا ہے۔ ایک ہاتھ گال پر رکھے شبنم اس کی جانب دیکھتی خواب کسی کیفیت میں بولی، میں پہلے ہی اتنا نروس ہوں اور تم مجھے اپنی چیزی باتوں سے مزید نروس کر رہی ہو۔ ناک کی نت جو اس کے لبوں سے ٹچ ہو کر اسے پریشان کر رہی تھی، وہ اسے چٹکی سے پکڑ کر شبنم کو ٹونٹ کرتی بولی ہی تھی کہ کلک کی آواز پر اس نے نظر اٹھا کر سامنے دیکھا۔ شبنم اب اس کی پکس لے رہی تھی۔ حسن کی دیوی، اپنے جلوے تو ملاحظہ کیجیے، ایسا لگ رہا ہے جنت سے کوئی حور اتر آئی ہو۔ میم کی اس بات سے میں مکمل ایگری کرتی ہوں۔ بیوٹیشین کے تائیدی انداز پر ایمل بلش کرنے لگی، جبکہ فون کی اسکرین پر خود کو دیکھ کر وہ یقین نہیں کر پا رہی تھی کہ یہ وہ خود ہی ہے۔ ویسے آپ جنت میں بہنام بھائی کو ملنے والی حسین حوروں کی سردار ہی ہوں گی۔ شبنم شرارت کرنے سے باز نہ آئی۔ اس کی بات سن کر ایمل شرمانا چھوڑ کر خشمگین نظروں سے اسے گھورنے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ شبنم کی کلاس لیتی، باہر سے اٹھ رہے شور کو سن کر وہ گھبرا کر پاس رکھے اسٹول پر بیٹھ گئی۔ اس کے لیے یہ سب فیس کرنا آسان نہیں تھا۔ آپ پلیز ان کے پاس ہی رکے گا، میں ذرا مہمانوں کو ریسیو کر لوں۔ شبنم بیوٹیشین کو ہدایت کرتی اجلت میں روم سے باہر نکل گئی۔ بہنام سومرو وائٹ شلوار قمیض پر بلیک شال ایک اسٹائل سے شانوں پر ڈالے سنجیدہ رہنے کی بھرپور کوشش کر رہا تھا، لیکن چہرے پر کھلی ایک نرم مسکراہٹ اس کے ہونٹوں سے جدا نہیں ہو رہی تھی۔ آج وہ ایک مکمل وڈیرے کے روپ میں ہر منظر پر چھایا ہوا تھا۔ اماں سرکار کتنی ہی مرتبہ اس کے سر کا صدقہ اتار چکی تھیں۔ وہ اشفاق صاحب کو سلام کرتا ہلکا سا ادب سے ان کے سامنے جھکا تو انہوں نے اس کی روشن پیشانی چوم کر شانوں پر پیار بھری تھپکی دی تھی۔ شجاع نے اس سے پرجوش انداز میں ہاتھ ملایا تو ساکی نے بھی آگے بڑھ کر اس کے گلے میں پھولوں کا ہار ڈال کر اسے ویلکم کیا۔ اس کے بعد سراج بھی بہت اچھے سے ان سب سے ملا تھا۔ ساکی بھی سب سے ملنے کے بعد ان سب مرد حضرات کو لیے اندر کی جانب بڑھ گیا۔ شبنم نے اماں سرکار کو آگے جھک کر سلام کیا تو انہوں نے اسے گلے لگا کر پیار دیا۔ وہ بھی انہیں لیے اندر کی طرف بڑھ گئی تھی۔ سارا اور مہرین اس کے ساتھ ساتھ ہی تھیں۔ تھوڑی ہی دیر میں نکاح کی کاروائی شروع ہوئی تو ایمل کپ کپاتے ہاتھوں سے نکاح نامے پر سائن کرنے لگی۔ تبھی اس کے ہاتھ پر شجاع نے پرنم آنکھوں سے اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ آج ان دونوں کی ہی خواہش پوری ہو گئی تھی۔ ان دونوں نے اپنی جان سے پیاری ہستی کو دلہناپے کے روپ میں نہ صرف دیکھ لیا تھا بلکہ ایک قدردان کو اس کا ہاتھ سونپ دیا تھا۔ وہ دونوں باپ بیٹا اس وقت خود کو دنیا کا خوش قسمت ترین انسان سمجھ رہے تھے۔ مولوی صاحب نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے۔ دعا کے بعد سبھی نے بہنام کو گلے لگا کر مبارکباد دی، جسے اس نے بڑی دل فریب مسکراہٹ سے وصول کیا تھا۔ اماں سرکار تو باقاعدہ اس کے گلے لگ کر خوشی کے مارے رو ہی پڑی تھیں۔ بہنام اور سراج نے انہیں بڑی مشکلوں سے چپ کروایا تھا۔ ہمیشہ خوش رہو مائی سن۔ ابراہیم تارڑ حق نے گلے لگتے ہوئے اس کے شانے کو تھپتھپا کر پورے خلوص سے دعا دی۔ بہت شکریہ انکل، آپ کی آمد میرے لیے باعث مسرت ہے، وہ خوش دلی سے کہتا ان سے الگ ہوا۔ ان سے مل کر اور اشفاق صاحب کو مبارکباد دے کر وہ جانے کے لیے نکل گئے تھے۔ آج ان کی لندن کی فلائٹ تھی تو انہیں تیاری بھی کرنی تھی۔ وہ ویسے بھی کافی مصروف انسان تھے، آج بھی صرف تھوڑی دیر کے لیے ہی وقت نکال کر صرف بہنام کی خاطر یہاں آئے تھے۔ کمینے بس کر جا، پورا کولگیٹ کا اشتہار لگ رہا ہے۔ تارڑ اس کے گلے سے لگتا کھنکتے لہجے میں اسے چھیڑتے ہوئے بولا۔ سائیں سرکار کو آج نہ ٹوکیں، برسوں بعد میں نے ان کے چہرے پر سچی خوشی دیکھی ہے۔ رب تعالی سے دعا ہے کہ آپ کے چہرے کی یہ خوشی ہمیشہ قائم رہے۔ ساکی کے پرخلوص انداز سے دعا دینے پر
वहाँ पर मौजूद सब लोगों ने खुलूस दिल से आमीन कहा था। इस वक्त वाकई उसके करीब उसके मुखलिस अफराद खाना ही मौजूद थे। मामू सरकार, थोड़ी ज़ोर से झप्पी डालें ताकि मैं खुशी के मारे आपको आपके सेहरे के फूल जल्द खिलने की दुआ दे सकूं। बहनाम की शरारत पर सिराज ने एक ज़ोरदार धमोका उसकी कमर पर मारकर उसे सख्ती से खुद में भेज लिया और नम आँखों से उसकी कमर के गिर्द गिरफ्त को मज़ीद मजबूत कर गया। मामू सरकार, यार अभी मुझे आपकी बहू से मिलकर उसे निकाह की मुबारकबाद भी देनी है, तो प्लीज़ मुझे साले में ही अपनी बीवी से मिलने दिया जाए। उसके शरारती पुरजोर एहतजाज पर सिराज मुस्कुराते हुए उससे अलग हुआ। सबसे मिलने के बाद वो शुजा के पास आया, जो उदास सा थोड़ा हटकर अपनी व्हील चेयर पर मौजूद था। मुबारकबाद नहीं दोगे साले साहब? बहनाम की संजीदगी से पूरा आवाज़ पर उसने सर उठाया तो बहनाम को उसकी भीगी पलकों को देखकर धचका लगा। फिर सबने देखा कि किसी की उठी नज़र बर्दाश्त ना करने वाला अक्खड़ वडेरा बहनाम सोमरू घुटनों के बल उसके सामने बैठा और आगे झुककर शुजा को अपने गले लगा लिया। उसका सहारा पाते ही शुजा की आंखों से कई आंसू बहकर बहनाम की शॉल में जज्ब हुए थे। फिक्र मत करो, तुम्हारी बहन मेरी जिम्मेदारी ही नहीं बल्कि मेरी मोहब्बत भी है। उन्हें इतने मोहब्बत करने वाले रिश्तों के हसार से निकाल कर उनके गिर्द नए और मजबूत मोहब्बत करने वाले रिश्तों का हसार खींच रहा हूँ मैं। उनकी बिल्कुल टेंशन मत लेना। अगर कोई कमी बेशी फिर भी रह जाए तो बाजपुर का पूरा इख्तियार है तुम्हारे पास। वो धीरे धीरे उसका बाजू सहलाता उसे तसल्ली से भरपूर प्यार भरे जुमलों से एक मोहब्बत करने वाले भाई को मुतमईन करने की पूरी कोशिश कर रहा था। सिराज की नज़रों में बहनाम के लिए फ़ख्र था। वो दुनिया के कितने ही ऊंचे मुकाम पर पहुंच जाए, लेकिन मुखलिस रिश्तों की जहां बात आती थी वो खुद पहले झुक जाता था। अशफाक साहब भी आंखों में आंसू और होठों पर मुस्कान लिए इस मंजर को देख रहे थे। बहन जी, आपका बेटा हीरा है, अशफाक साहब बेसाख्ता कह गए। मेरा ही नहीं, आज से ये हीरा बेटा आपका भी है। उनके भारी लहजे पर अम्मा सरकार मुस्कुराकर गोया हुई थी। रब्बे ताला जोड़ी सलामत रखे, दूधो नहाओ पूतो फलो। अल्लाह तुम दोनों का दामन खुशियों से भर दे। अल्लाह नेक और साले औलाद, रहमत और नेमत दोनों से नवाजे। अम्मा सरकार एमल के वारी सदके होती उसे ढेरों दुआओं से नवाजने लगी तो सबने मुश्तरका ज़बान में आमीन कहा, जिसमें सरगोशी नुमा आमीन की आवाज़ ईमल की थी। उन्होंने ईमल के दोनों हाथों में अपने ख़ानदानी कंगन पहनाए और फिर एक खूबसूरत गुलूबंद मखमली बॉक्स से निकालकर उसके गले की जीनत बना दिया। बहुत खूबसूरत है ये, शुक्रिया। वो सर झुकाए धीमे सुरों में बोली कि फितरी शर्मो हया की वजह से उससे ज़्यादा बातचीत नहीं हो पा रही थी। इस वक्त सभी ख़वातीन बशमूल शबनम ईमल के रूम में मौजूद थीं और सभी ने बारी बारी दुआओं के साथ उसे गिफ्ट्स भी दिए थे। अम्मा सरकार कुछ देर उसके पास बैठी रहीं, फिर उठकर उसे दुआएं देती, झुककर उसके माथे पर प्यार करती रूम से बाहर निकल गईं। इस वक्त रूम में सिर्फ सारा और महरीन ही रह गई थीं। तभी सारा पुरजोशी बोल उठी, बहनाम सोमरू वॉज सो लकी, इतनी प्यारी दुल्हन इनको मिली है। वो दोनों हाथों की हथेलियों को बाहम मिलाए उस पर अपनी थोड़ी टिकाए एमल को ही देख रही थी। बहनाम भाई ही नहीं, हमारी प्यारी एमल भी बहुत लकी है जिसे बहनाम सोमरू जैसा चाहने वाला शख्स मिला है। बज़ाहिर देखने में वो बड़े करख तो अक्खड़ वडेरे लगते हैं, लेकिन अपने से मुंसलिक रिश्तों को अपनी जान से बढ़कर अजीज़ रखते हैं। इन जैसे प्यारे इंसान के लिए एमल जैसी प्यारी लड़की ही परफेक्ट मैच थी। अल्लाह आप दोनों को हमेशा खुशआबाद रखे, आमीन। महरीन और सारा निकाह के बाद एमल से मिलने आई तो वहीं की होकर रह गई। महरीन को एमल बहुत पसंद आई थी। उसका बेटा छोटा था, जिस वजह से हर दम उसके साथ नैनी होती थी जो उसके बेटे को संभालती थी। इस वक्त भी उसका बेटा नैनी के साथ दूसरे रूम में मज़े से सो रहा था। तभी महरीन इतना रिलैक्स होकर बैठी थी। इस दौरान एमल ज़्यादातर खामोशी रही थी। दिल की अजीब हालत थी, जज्बात ऐसे थे जो बयान से बाहर थे। पता नहीं सर्दी हो रही है या मुझे लग रही है। मेहंदी के बेल बूटों से सजे खूबसूरत हाथों को उसने हल्के से आपस में रगड़ कर दिल ही दिल में सोचा, चलें भाई लेडीज़, बाहर तशरीफ़ ले आएँ, खाना लग गया है। शबनम के बुलावे पर वो मुस्कुराती हुई उसके पास से उठ खड़ी हुई थी। आपका खाना मैं भी रूम में ही ले आती हूँ। खाने वगैरह से फारिग होकर फिर हमें घर के लिए निकलना भी होगा।
शबनम उसकी सुने बिना अपनी कहती रूम का दरवाज़ा बंद करती वापस जा चुकी थी। मचाल है जो ज़रा दुल्हन के प्रोटोकॉल का खैर हो। वो ज़ेरे लब बड़बड़ाती बैकग्राउंड से टेक लगाकर पैर ऊपर करती रिलैक्स होकर बैठ गई। मस्कारे से सजी खूबसूरत पलकें थकन का बोझ सहारती बोझल सी होने लगी थी। सुबह से उसे थोड़ा भी सुकून महसूस नहीं आया था। अब जो जहन व बदन को थोड़ा आराम मिला तो थकन आसाब पर सवार होती उसे नींद की वादी में हाथ पकड़ कर ले गई। उसकी आंख लगे बमुश्किल 5 मिनट ही गुजरे थे कि कोई आहिस्तगी से दरवाज़ा खोलकर रूम में दाखिल हुआ और पलट कर रूम लॉक करता अपनी दिल भरा साईं सरकार की जानिब कदम ब कदम बढ़ने लगा। वो आंखों में मोहब्बत की खुमारी लिए अपनी ज़िंदगी की जानिब बढ़ रहा था। बेड के करीब पहुंचकर उसके कदम थम गए। उसके गाल पर पड़ता डिम्पल एकदम गहरा हुआ। वो सोई हुई किसी शायर की हसीन गज़ल जैसी लगी उसे। उसने अपनी जेब से मोबाइल बरामद किया और इस हसीन मंजर को कैद कर लिया। वो उसे डिस्टर्ब किए बगैर उसके करीब हुआ और ख्वाबीदा वजूद के साथ चंद खूबसूरत लम्हात को भी महफूज कर लिया। फिर मोबाइल वापस पॉकेट में डाला। मैं तुझको फूल कह देता मगर वो मुरझा जाता है। मैं तुझको चांद कह देता मगर वो छुप जाता है। मैं तुझको ज़िंदगी कहता हूँ जो मेरी सांसों की ज़मानत है। तू है तो मैं हूँ, तू नहीं तो बाब ये मोहब्बत का भी नहीं। महमूद नरम लहजा मोहब्बत की आशिता सरगोशी से ज़्यादा नहीं था। उसका हसीन रूप स्वरूप बंद किताब जैसा था जिसका वर्क पढ़ने को उसका दिल किसी ज़िद्दी बच्चे के जैसे मचल उठा था। उसने दिल में उभर रही ख्वाहिश का एहतराम किया और झुक कर उसकी थोड़ी के खम को मोहब्बत से छू लिया। एमल जो नींद की वादी में कदम रख चुकी थी, एक पल को उसे लगा कि किसी जलते अंगारे ने उसे छू लिया हो। उसने घबरा कर अपनी आंखें खोली तो बहनाम को खुद पर किसी बादल की तरह छाया हुआ देखकर उसकी सांसें पल भर को थम सी गईं। निकाह मुबारक हो दिल बरा साईं सरकार, मोहब्बत से चूर लहजे में कहता वो हल्का सा ऊपर हुआ और अकीदत से उसकी खूबसूरत बिंदिया से सजे माथे पर अपने प्यार की मोहर सब्त कर गया। मेरी कुर्बत बेशक जानलेवा है, लेकिन आपकी सांसें अगर मेरी कुर्बत पर थमी तो मैं अपनी सांसें इन सांसों पर वार दूंगा। वो हमेशा की तरह एक दफ़ा फिर उसे अपनी बातों से दहला गया। बहनाम, कभी तो कुछ मीठा बोला करें, ये क्या हर वक्त मेरा दिल दहला कर रखते हैं। तुम्हारा तो मुझे इल्म नहीं, लेकिन मैं जब भी तुम्हारा नाम लेता हूँ मुँह में चाशी सी घुल जाती है। ईमल बहनाम सुमरू। वो उसकी नाराज़गी जाहिर करने पर उसके लबों को अपनी अंगिश्त शहादत से छूता उसे कान की लौ तक सुर्ख कर गया। ईमल बहनाम सुमरू, कितना दिलफरेब एहसास है कि अब तुम्हारी पहचान मुझसे है और मेरी पहचान तुम्हारी मोहब्बत से। जब तुम्हें पहली मर्तबा देखा था तो मुझे तुम कोई जादू करने लगी थी। तुम्हारे इन सब्ज़ नगीनों ने मुझे अनदेखी जंजीरों से जकड़ सा लिया था और जब तुम्हें होटल के रूम में देखा तो समझ आया कि जिसे मैं जादू समझ रहा था दरअसल वो तो मोहब्बत है जो आपसे सुध बुध भुलाकर सहराओं की खाक छनवाती है। तो कभी मोहब्बत की आजमाइश पर खरा उतरने के लिए संगलाख चट्टानों से दूध का दरिया निकलवाती है। तुमसे मोहब्बत करना ना करना मेरे इख्तियार में नहीं था। ये जज्बा तो वही की तरह मेरे दिल पर उतरा और फिर मैं मोहब्बत की तस्बीह थामे तुम्हारा विर्द करने लगा। बहनाम सोमरो, जो अक्खड़ और ज़िद्दी मशहूर था, किसी के सामने ना झुकने वाला, ऊंची नाक और ऊंचे शमले वाला था, इस मोहब्बत ने मुझे घुटनों के बल झुका दिया। मैं खुश हूँ इस हार पर, खुशी से ये शिकस्त तस्लीम करता हूँ। मोहब्बत से हारा हूँ तो उसने बदले में मुझे एमल बहनाम सुमरू बख्श दी है। मोहब्बत मेरे रब का अनमोल तोहफ़ा है और मैं इस तोहफे पर उस पाक ज़ात का बेपनाह शुक्रगुज़ार हूँ। उसके माथे से माथा जोड़े वो गंभीर लहजे में कोई फसूसादारी कर रहा था। उसके इर्द गिर्द दोनों की आंखें झुकी हुई थीं, लेकिन दिल की धड़कनें एक साथ मोहब्बत की ताल पर महवे रक़्स थीं। बहनाम, किसी मीठे झरने की सूरत ये नाम उसके लबों से निकला तो बहनाम आलम में मदहोशी से बाहर आता अपने नाम को झुक कर मौत पर कर गया। वो पल पल अपनी जानलेवा नज़दीकियों से उसका दम खुश्क किए जा रहा था। मैं आपसे नाराज़ हूँ। उसकी बढ़ती जसारतों पर एमल ने बंद मारने की सही की थी। वो उसकी बात सुनकर यूं मुस्कुराया जैसे कोई नादान बच्चे की बात सुनकर मुस्कुराता है।
میں آپ کو راضی کرنے کی ہی کوشش کر رہا ہوں۔ اب تو مکمل اختیارات حاصل ہیں نا دلبرا، مدہوش کن لہجے میں کہتے اس نے ایمل کی نت کو دھیرے سے اس کی ناک سے احتیاط کے ساتھ الگ کیا۔ وہ اس کی دسترس میں دم سادھے پڑی رہی، یوں لگ رہا تھا جیسے سارا وجود منجمد ہو گیا ہے۔ تمہارے ہاتھ اس قدر سرد کیوں ہیں؟ وہ اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے مضبوط ہاتھوں کی گرفت میں تھامے اسے ہلکے ہلکے سہلانے لگا۔ تمہارے ہاتھوں میں میرے نام کی مہندی لگی ہے اور تم میرے لیے سجی ہو، کچھ تو اپنے دیوانے کو خراج بخشنے دو۔ تم پر دل وارا ہے تو جان بھی وار سکتا ہوں۔ میری محبت بہت پاکیزہ ہے جو تمہیں چھو کر موت پر ہونا چاہتی ہے۔ ابھی صرف محسوس کرنے دو کہ تم میری ہو۔ کون تھا یہ شخص جو آہستہ آہستہ اس کے اعصاب و دل پر دسترس حاصل کر رہا تھا؟ پہلے تو نہیں، لیکن اب نکاح کی برکت سے ایمل کا دل اس کی جانب سے گداز ہو رہا تھا۔ وہ اس قابل تھی کہ اسے اتنا چاہنے والا شخص مل جاتا۔ شکر گزاری کے طور پر اس کی حسین آنکھوں سے دو موتی ٹوٹ کر گرے، جنہیں اس دفعہ بہنام نے پورے حق سے اپنے لبوں سے چن لیا تھا۔ لمحہ بلمحہ اس کی دست درازیاں بڑھنے لگیں تو ایمل ایک جھٹکے سے اس کی جانب سے کروٹ بدل گئی۔ اس کی حالت سمجھتا وہ اس سے دور ہوا اور اپنے خوبصورت لیکن بپھرے جذبات پر لگامیں ڈالیں۔ دل بر آسائیں، جا کر چینج کر لیجیے، کوئی بھی آ سکتا ہے۔ بالوں پر ہاتھ پھیرتا وہ اسے آزادی کی نوید دے گیا تو وہ بھی تیزی سے خود کو سنبھالتی اس کے پہلو سے اٹھ کر ڈریسنگ روم میں بند ہو گئی۔ اس کے اس قدر پھرتی دکھانے پر بہنام نے بمشکل اپنا کہکہ دبایا تھا۔ اس کے منظر سے غائب ہوتے ہی دروازے پر دستک ہوئی تو بہنام نے اپنے بالوں پر ہاتھ پھیرا اور شانوں سے ڈھلکی چادر کو درست کرتے اٹھ کر آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا۔ سامنے ہی شبنم چہرے پر شرارتی مسکان لیے کھڑی تھی۔ وہ سنجیدگی سے ایک طرف ہو گیا۔ شبنم مسکراتی ہوئی روم میں داخل ہوئی تو اس کے پیچھے ہی دو ملازمائیں بھی اندر داخل ہوئیں اور کھانا سلیقے سے ٹیبل پر سجا کر واپس چلی گئیں۔ دلہن صاحبہ کہاں ہیں؟ شبنم نے پورے کمرے پر تائرانہ نگاہ ڈال کر حیرانگی سے ایمل کا پوچھا۔ وہ ہیوی ڈریس میں ایزی فیل نہیں کر رہی تھیں تو چینج کرنے گئی ہیں۔ بہنام کی سنجیدگی سے جواب دینے پر شبنم پریشان ہو گئی۔ ابھی سے کیوں چینج کر لیا؟ کسی کی فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا بہنام سے عمر کے ہوتے ہوئے۔ وہ شبنم کی پریشانی سمجھتا اس کی تشفیع کرواتے ہوئے نرم لہجے میں بولا تو شبنم ریلیکس ہو گئی۔ جی بالکل، آپ کے ہوتے ہوئے بھلا کیسی پریشانی؟ میں اب چلتی ہوں، آپ دونوں آرام سے کھانا کھائیں۔ وہ ہلکے پھلکے لہجے میں بولتی جیسے آئی تھی ویسے ہی چلی بھی گئی۔ بہنام اس کے جانے کے بعد پرسکون سا وہیں صوفے پر بیٹھ کر ایمل کا ویٹ کرنے لگا۔ کھٹکے کی آواز پر بہنام نے نظر اٹھا کر دیکھا تو بس دیکھتا ہی رہ گیا۔ ایپل گرین ایمبرائڈری فراک پاجامے میں سلیقے سے سر پر دوپٹہ لیے وہ نروس سی اسی کی جانب چلی آ رہی تھی۔ ٹیکا، جھومر اور نتھ غائب تھی، جبکہ باقی جویلری اس نے پہنی ہوئی تھی۔ میک اپ کو اس نے دوبارہ فریش کیا تھا۔ بہنام نے بمشکل اس کے مہکتے سراپے سے نظر چرائی تھی۔ آ جائیں، کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے، نارمل لہجے میں کہتا وہ اپنا دائیں ہاتھ اس کی جانب بڑھا گیا۔ اس نے جھجکتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما تو کمرے کی فضا میں چوڑیوں کی کھنک سے عجیب ہی سما پیدا ہو گیا۔ بہنام نے اسے اپنے پہلو میں بٹھایا اور خود ہی پلیٹ میں کھانا نکالنے لگا۔ چلیں اب بسم اللہ کریں۔ ایک ہی پلیٹ میں اپنے اور اس کے لیے کھانا نکال کر بہنام نے اسے کھانا شروع کرنے کو کہا۔ گرم گرم بریانی دیکھ کر اسے بھی شدید بھوک کا احساس ہوا تھا۔ صبح سے تو ڈھنگ سے اس نے جوس کے علاوہ کچھ لیا ہی نہیں تھا، لیکن اس وقت وہ رغبت سے کھانا کھا رہی تھی۔ بہنام نے ایک گلاس میں اس کے لیے سافٹ ڈرنک نکالی اور خود بھی چمچ ہاتھ میں پکڑے اسی کی پلیٹ سے کھانا شروع ہو گیا۔ وقتاً فوقتاً وہ کچھ نہ کچھ پلیٹ میں ڈال رہا تھا۔ اسے علم تھا کہ ایمل نے سارا دن ڈھنگ سے کچھ کھایا پیا نہیں ہوگا۔ ایسے موقع پر اکثر ہی لڑکیوں کی بھوک مر جاتی ہے۔ پیٹ بھر کر کھانے کے بعد اب وہ میٹھا کھا رہی تھی کہ اپنے گلے پر ٹھنڈک کا سا احساس اجاگر ہوا اور ساتھ ہی بہنام کا ہاتھ اس کی گردن کا احاطہ کر گیا۔ میری دلبرا کی شایان نشان کچھ مل ہی نہیں رہا تھا۔ اب جو بھی ہے جیسا بھی ہے، پلیز اس صوفے کو قبول کرو، سنجیدگی سے کہتا وہ اماں سرکار کا دیا گلو بند اتار کر اس کے گلے میں بیش قیمت ڈائمنڈ کا نیکلس پہنانے لگا۔ نیکلس پہنا کر وہ نرمی سے اس نیکلس پر اپنے لب رکھ گیا۔ ایمل کو لمس اپنی گردن پر محسوس ہوا تو اس کے پورے بدن میں پھریری سی دوڑ گئی۔
बहनाम ने उसके हाथ में मौजूद प्याली लेकर टेबल पर रख दी। अब तो सारी नाराज़गी दूर हो गई होगी। अगर अब भी खफगी बाकी है तो बता सकती हो। मैं दिलो जान से तुम्हें मनाने को तैयार हूँ। उसके चेहरे के नज़दीक होता वो उसकी घनी पलकों पर फूंक मारता गंभीर लहजे में मुस्तफसर हुआ। मैं आपसे बिल्कुल भी नाराज़ नहीं हूँ। उसने तेजी से जुमला बोलकर निचला लब दांतों तले दबा लिया। इतनी जल्दी मान गई। अच्छा है बाबा, बीवी को इतनी ही देर शौहर से खफा होना भी नहीं चाहिए। वो शरारत भरी संजीदगी से कहता हल्का सा ऊपर हुआ और उसकी पेशानी का बोसा लिया। एमन ने उसके लम्स पर पुरसुकून होकर आंखें मूंद लीं। एक तरावट सी उसे अपने रूह में उतरती हुई महसूस हुई थी। अब मैं चलता हूँ, वापस जाने के इंतजाम देख लूँ। दिल तो चाह रहा है कि आपको सीधा अपने साथ ही ले जाऊँ, लेकिन वक्त का तकाजा है कि कुछ पल और जुदाई की गुजारने होंगे। वो बेबसी भरे लहजे में कहता ज़ोर से उसे खुद में भेज गया, यूं कि एमल को लगा कि उसका दम ही निकल जाएगा। हमेशा मुझ पर एतबार करना। मैं सब कुछ कर सकता हूँ, लेकिन तुमसे बेवफाई करने से पहले मुझे मौत आ जाए। वो उससे अलग होता सर्द गंभीर लहजे में बोला तो उसकी आखिरी बात पर एमन ने दहल कर उसके लबों पर अपना हिनाई हाथ जमा दिया। ये बिल्कुल बेख्तियारी हरकत थी। बहनाम की कांसी आंखों की चमक यकदम ही बढ़ गई। उसने प्यार से उसकी हथेली को चूमा तो एमन ने सटपटाकर अपना हाथ वहाँ से हटाकर अपनी गोद में रख लिया। हमेशा खुश हो जाना। वो भारी लबू लहजे में उसे दुआ देता सिरस से उठा और फिर ठहरे बगैर वहाँ से निकलता चला गया। जी दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? यकीनन पसंद आई होगी। तो जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहाँ बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर हाजिर होंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।